अस्सलामु अलैकुम। मस्जिद अक्सा और यहूद की तबाही, प्रिडिक्शन बाय डॉक्टर इसरार अहमद साहब। इनकी वीडियोस बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेके आती है, इनकी जितनी भी वीडियोस हैं इस टॉपिक पे। तो आइए देखते हैं कि मस्जिद अक्सा को किस तरीके से यहूदियों ने कब्जा किया और यहूदियों ने फ़लस्तीनियों के ऊपर जुल्म किया और इनके जुल्म की इंतहा जो है वो कहाँ पे जाके ख़त्म होगी। आइए साथ में मिलकर देखते हैं और जानते हैं इसकी पूरी स्टोरी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब नोट कर लीजिए, ये किताबें अगर आप पढ़ना चाहें तो किताबुल मलाहिम में पढ़िए। बदतरीन अजाब अरबों पर आया खड़ा है, सरों पर तना हुआ है, बदतरीन जी। ऐसी जंग होनी है अल मलहमतुल उज़्मा, जिसको कि मैं भी आपके गवाही पेश कर दूंगा, जिसे कहा गया है द लास्ट क्रूसेड। बुश ने भी क्रूसेड का लफ्ज़ बोल दिया था, फिर वापस लिया उसने। निकल जाती है जिसके मुंह से सच्ची बात मस्ती में, फकीह मसलहत बीन से और हिंदे बादाखार अच्छा, क्रूसेड कहकर फिर वापस लिया। अल्लाहु अकबर। ये क्रूसेड, इसके ऊपर जिस कदर नुकसान होना है अरबों का, ग्रेटर इजराइल बनेगा, ये इराक, शाम, उर्दुन, सऊदी अरब का कुछ शिमाली इलाका, तुर्की का जनूबी इलाका, मिस्र का सेराय सीना और उसके साथ ही जो बेहतरीन उसका जरखेज तरीन इलाका डेल्टा ऑफ नाइल, ये सब यहूदियों के कब्जे में जाएंगे। इसको हदीस में कहा गया अल मलहमतुल उज़्मा। ईसाई 80 अलम लेकर है मुसलमानों तुम पर हमला आवर होंगे और हर अलम के नीचे 12,000 फौज होगी, 9.5 लाख फौज। ये नेटो की तैयारी किसके लिए हो रही है? जब यूएसएसआर का खात्मा हुआ तो पूछा गया था नेटो चीफ से, अब किस लिए? तुम्हारा वो दुश्मन तो खत्म हो गया, अब हमें इस्लामिक फंडामेंटलिज्म से निपटना है। वो जानते हैं खतरा यही है, अब इस्लाम उभर सकता है। इस्लाम मुसलमानों के सीनों के अंदर वो आग है, ऊपर खाकिस्तान आ गया है, तुम्हें उठाना बैठना, ये अंदर तो अंगारा है, ऊपर से राख है, इससे धोखा न खा जाना इनके दिलों के अंदर। और बुश ने कहा था मुसलमान चाहते हैं कि हिस्पानिया से लेकर इंडोनेशिया तक निजाम खिलाफत कायम करें। और मैं हैरान हुआ था कि इस कमबख्त को हिस्पानिया का ख्याल कैसे आ गया। हमें तो कभी आता ही नहीं, अब हम तो भूल गए। वो तो 500 बरस पुरानी बात है, जबकि वहां से हमें निकाल दिया गया था। अगरचे इकबाल ने कहा था, है अर्ज़े फिलिस्तीन पे यहूदी का अगर हक, हिस्पानिया पर हक नहीं क्यों अहले अरब का। हिस्पानिया में तो 800 साल हुकूमत की मुसलमानों ने, और अभी 500 बरस ही गुजरे हैं ना। यहूदी तो अर्ज़े मुक़द्दस से 2000 साल निकाले गए, उन्हें ना क्या बात किया गया, अरबों के सीने में खंजर भोंक दिया गया। वो छोटा सा मुल्क जो चाहता करता, कोई पूछने वाला नहीं। अमेरिका जैसे अपने बेटे की हिफाजत करे वैसे करता है उसकी। अमेरिका तो दलाल है। और हुजूर ने फरमाया है वो जंग जब होगी तो एक बाप के अगर 100 बेटे होंगे तो 99 खत्म हो जाएंगे, एक बचेगा। ये हदीस है सही। और आपने फरमाया वैलुल लिल अरब मिन शर्रिन क़द इक़्तरब, अरबों के लिए हलाकत है, अरबों के लिए बर्बादी है उस शर से जो करीब आ चुकी है। और आज जिस तरह उन्होंने उनकी तहजीब को इख्तियार कर लिया है, दुबई जाकर देखिए, बदतरीन मगरबी माशरा जो है वो दुबई के अंदर हमने कायम करके दिखा दिया। आज देखिए दुबई का क्या, अब सऊदी अरब उस रास्ते पर बढ़ रहा है। और उसके बाद नंबर 2 पर जो है हम पाकिस्तानी हैं। लेकिन मैं इसके वो पहली बात जो कह रहा हूं वो तो यकीनी है, इसमें तो अहादीस सही मौजूद है। अगरचे उसके बाद पांसा पलटेगा, फिर हजरत मेहदी का ज़हूर होगा, हजरत ईसा का नुज़ूल होगा, और वो ग्रेटर इजराइल, ग्रेटर ग्रेवयार्ड बनेगा यहूदियों का। एक एक यहूदी कत्ल होगा और दफन होगा इंशाअल्लाह। ये बात में होना है, मैं पहली बात पर पर्च कर रहा हूं। वो पांसा पलटेगा जब पलटेगा। अभी जो सामने है वो क्या है? जिस मलहमतुल उज़्मा कहा हुजूर ने,
जिसे आर्मगेडॉन कहते हैं ईसाई। आर्मगेडॉन की अगर कहीं जाकर आप देखेंगे, आप डिक्शनरी में मानी तो क्या लिखा है, ए वेरी बिग वॉर which will be fought between the forces of evil and good before the end of this world. इस दुनिया के खात्मे से पहले खैर और शर की कुव्वतों के दरमियान बहुत बड़ी जंग होगी। अर्मगेदोन उसे कहते हैं अरबी में, और आर्मगेडॉन उसे कहते हैं अंग्रेजी के अंदर। और ये बाइबल की आखिरी किताब के अंदर है, जो इसमें कि मुकाशिफात यूहन्ना, रेवलेशंस ऑफ सेंट जॉन। ये तो मैं कह रहा हूं यकीन के साथ, और ज्यादा दूर नहीं है, आया चाहता है। इसलिए कि यहूदियों का और ईसाई जो कंजर्वेटिव्स हैं, नेओ कंजर्वेटिव्स, उनका 5 निकाती एजेंडा है मुत्तफक अलैह, जिसके तहत कि ये जंग सलीबी शुरू की गई है। तो सुन लीजिए आप। आर्मगेडॉन नंबर 1, ग्रेटर इजराइल कायम हो जाना उसके नतीजे में नंबर 2, मस्जिद अक्सा और कुब्बत सगरा को गिराना नंबर 3, वहां 3rd टेंपल, वो मस्जिद जो हजरत सुलेमान ने बनाई थी 1000 कब्ल मसीह में, फिर बर्बाद की थी नेबूकदनेस्सर ने, दोबारा बनाई गई, फिर दोबारा खत्म हुई 70 ईस्वी तक गिरी पड़ी है। उनका खाना काबा गिरा हुआ है 70 ईस्वी से लेकर आज तक। एक दीवार है वेलिंग वॉल, जहां जाते हैं, रोते हैं, पीटते हैं, मातम करते हैं, वहां वो बनेगा 3rd टेंपल। और नंबर 4, उसमें लाकर रखा जाएगा तख्त हजरत दाऊद का। दाऊद अलैहिस्सलाम। ये तख्त कहां है इस वक्त? ये लंदन शरीफ के अंदर, जो उनकी पार्लियामेंट का जो चर्च है, वेस्टमिंस्टर एबे, उसमें रखा हुआ है। एक पत्थर था जिस पर बिठाकर हजरत दाऊद की ताजपोशी हुई, फिर हजरत सुलेमान की हुई, फिर वो पत्थर रख दिया गया जब हजरत सुलेमान ने बनाया हैकल मस्जिद अक्सा, वहां रहा वो। हर बादशाह जो था यहूदी, उसी के ऊपर बिठाकर उसकी ताजपोशी होती थी। सन 70 में टाइटस ने गिराया उसे, हैकल को, वो पत्थर ले गया, वहां से रोम गया, रोम से आयरलैंड गया, आयरलैंड से स्कॉटलैंड आया, स्कॉटलैंड से इंग्लैंड आया, और अब वो रखा हुआ है 14वीं सदी ईस्वी से आज तक। वो वेस्टमिंस्टर एबे में रखा हुआ, एक कुर्सी की सीट में उसे बना दिया गया है तख्त की शक्ल में। अब अंग्रेजों में कोई मलका हो, कोई बादशाह हो, जिसकी भी ताजपोशी होनी, उसमें हो, ये लाकर रखा जाएगा 3rd टेंपल में। और इस पर यहूदियों के ख्याल के मुताबिक उनका मसीहा आएगा, जो मसीह दज्जाल होगा। ईसाइयों के ख्याल के मुताबिक हजरत ईसा आएंगे, वो हमारा भी ख्याल है हजरत ईसा आएंगे अलैहिस्सलाम। इंशाअल्लाह। बारह ये तो बात की बातें हैं ना, इस वक्त जो मैं अर्ज कर रहा हूँ, अरबों पर बहुत बड़ा अज़ाब। और पाकिस्तान का मामला अलबत्ता ये है, मैं यकीन से नहीं कह सकता, हैंगिंग इन द बैलेंस। हो सकता है अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाए, हो सकता है, अगरचे उसकी कुछ शराइत होंगी। चमन के मालिक अगर बना ले मुआफिक अपना शार, अब भी चमन में आ सकती है पलट कर चमन से रूठी बहार, अब भी हो सकती है। और यह भी हो सकता है कि अल्लाह ताला ने मौजूदाना तौर पर हमें मुल्क दिया, हमने अल्लाह से बदअहदी की, वादा खिलाफी की, गद्दारी की, नाजा सजा दी जाए और हमसे ये मुल्क छीन लिया जाए। इट्स जस्ट पॉसिबल। दूर न समझे इसे, अनहोनी बात न समझे। जो घेराव हो रहा है आपके मगरिब में नेटो फोर्सेस और मशरिक में भारतीय फोर्सेस गिद्धों की तरह बैठे हुए इंतजार कर रहे हैं। पाकिस्तान और डिस्टेबलाइज हो जाए, यहां और बदअमनी हो जाए। अब लाहौर में फिर आज धमाके हो गए हैं। 2 दिन पहले का धमाका मैं सह के आया हुआ हूं, आपके सामने बैठा हूं। वो जाने बची हैं जो हमारी एकेडमी का हश्र हुआ, तो मैं आपको नहीं बता सकता। ये सारा क्यों हो रहा है? ताकि यहां बदअमनी हो जाए और हमें जवाब मिल जाए, मगरिब से नेटो फोर्सेस दाखिल हो जाए, मशरिक से भारतीय फोर्सेस आ जाएं और हमारे एटमी दांत तोड़कर और फिर हमें भारत के सामने डाल दिया जाए। नाउ डू एज यू लाइक। ये उनका नक्शा है। होगा क्या वो अल्लाह जानता है। बेशक होगा वो जो अल्लाह चाहे, लेकिन अल्लाह का चाहना जो है वो किस पर मुनहसिर है। यहां इनकलाब बर्पा करो, यहां इस्लाम लाओ,
اگر دھندوں میں لگے رہو گے تو وہ خود بخود نہیں آ جائے گا انقلاب. صحابہ نے جانیں دی تھی، کتنی تکلیفیں اٹھائی تھی. 12 برس تک مکی دور کے اندر با نشہ درویشی در ساز و دمادم سن، جو پختہ شبی خدرا بر سلطنت جنگ سن. یوم طائف یاد ہے جو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے پوچھا تھا حضور سے کہ یوم احد سے زیادہ سختی بھی آپ پر کبھی آئی؟ یوم احد پر کیا ہوا تھا؟ تلوار کا وار پڑا تھا آپ کے چہرہ مبارک. یہ جو رخسار کی ہڈی ہے اس کے اندر وار گیا ہے. اوپر خود کی 2 کڑیاں تھیں، وہ اس میں گھس گئیں. 2 دندان مبارک شہید ہوئے. وہ خود کی کڑیاں ایک صحابی نے اپنے دانتوں سے پکڑ کر کھینچنے کی کوشش کی، دانت نکل گئے، وہ نہیں نکلی. کیا جتن کر کے نکالی گئی ہوگی تو خون کا فوارہ، اتنا خون گیا ہے کہ آپ بے ہوش ہو گئے، گر گئے. اور مشہور یہ ہو گیا کہ آپ کا انتقال ہو گیا، شہادت ہو گئی. یہ سیرت کبھی پڑھی ہے؟ حضرت عائشہ کے ہوش کا تو یہی دور تھا نا. یوم طائف میں جو آپ کی کیا تھی، بچی تھی، انہیں کیا پتا کیا ہو رہا ہے حضور کے ساتھ. 3 دن تک حضور مکے کی گلیاں اور وہاں کے اوباش لوگ پتھراؤ کر گئے تھے اس امید میں کہ شاید وہاں کا کوئی سردار ایمان لے آئے. تو یہاں تو ابو طالب بھی فوت ہو گئے. یہی دنیاوی سہارا تھا، خاندانی سہارا تھا ابو طالب کے ذریعے. اور گھر میں ایک دلجوئی کرنے والی رفیقہ حیات تھی، وہ بھی، ان کا بھی انتقال ہو گیا. آپ نے کہا یہ عام الحزن ہے، اب تو سب کو طے ہو گیا قریش کو کہ اب جیسے قتل کر دو ان کو. اسی لیے آپ گئے طائف، شاید وہاں کا کوئی بڑا سردار مانے، ایمان لے آئے مجھ پر، تو میں اپنا مرکز ادھر شفٹ کر دوں. تینوں سے ملے ہیں، تینوں نے وہ جواب دیے ہیں، نکل جاؤ یہاں سے، میں تمہارے ساتھ بات بھی کرنے کو تیار نہیں. اچھا تمہارے سوا کوئی نہیں ملا تھا اللہ کو نبی بنا کر بھیجنے کے لیے؟ دیکھو جاؤ، میں بات نہیں کرنا چاہتا، ہو سکتا ہے میں بے عزتی کر بیٹھوں، واقعی تم اللہ کے نبی ہو تو میں مارا جاؤں گا. جاؤ جاؤ جاؤ. یہ سلوک محبت کے ساتھ ہوا. اور پھر چھوکروں کو، اسٹریٹ ارچنز جنہیں آپ کہتے ہیں، اشارہ کیا تھا، خبر لو ان کی، پتھراؤ ہو رہا ہے. ساتھ کوئی ہے ہی نہیں، ایک آدمی صرف، زید ابن حارثہ. اب سامنے سے پتھر آ رہے ہیں تو حضرت زید آگے آ جاتے ہیں، ڈھال بنتے ہیں. مجھے لگے پتھر حضور کو رہے، آپ پیچھے سے آ رہے ہیں. چاروں طرف سے تو ڈھال نہیں بن سکتا. جسم لہو لہام، خون جا کر جوتیوں میں جم گیا ہے، جوتی اتر نہیں دی. پھر وہاں سے واپسی پر جو دعا مانگی ہے، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس. اے اللہ تیری جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں اپنی قوت کی کمی کا، اپنے وسائل کی کمی کا، اور جو ذلت و خواری ہو رہی ہے لوگوں کے سامنے. الا ملتقنی، مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے؟ الا بعیدی یتجہمنی، یہ میرے اوپر ہجوم کر کے آ جائے، حملہ کرے. اور عدو من لگتا امرے، یہ دشمن کے حوالے میرا معاملہ کیا، جو چاہے کرتے وہ. لیکن پھر عبدیت غالب آتی ہے. ان لم یکن علی غضبک فلا ابالی. اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. سر تقسیم خم ہے جو مزاج یاد میں آئے. مجھے اندیشہ یہ ہے کہ تو ناراض تو نہیں ہوگی. یہ تکلیفیں جھیلی ہے. سینکڑوں صحابہ نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. احزاب کی جنگ میں فاقوں پر فاقے ہو رہے تھے، اور ان فاقوں کی حالت میں خندق کھودنے کا حکم ملا ہے. لوگوں کی کمریں دوہری ہو رہی ہیں، پتھر باندھے ہیں اپنے پیٹوں سے، اپنی چادروں کے ساتھ کس کر کمر دوہری نہ ہو جائے. اور جب صحابہ کدالیں چلا رہے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں؟ نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ.
صحابہ کہتے تھے ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے محمد سے بیعت کی ہے صلی اللہ کہ جہاد کرتے رہیں گے جب تک جان میں جان نکل جائے تو بات اور جان ہے، چاہے ابھی بھوک سے کمر دوڑی ہوئی جا رہی، جان تو ہے۔ اور ایک دفعہ کہتے تھے اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اے اللہ عیش زندگی تو آخرت کی زندگی ہے۔ اور حضور فرماتے تھے، حضور کے بیٹھے ہوئے نہیں تھے گاؤں تکیہ لگا کر، پتھر اٹھا اٹھا کر خندق میں سے لے جا کر باہر پھینک رہے تھے۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ۔ جب صحابہ کہتے ہیں اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، حضور فرما رہے ہیں فاغفر الانصار والمہاجرہ، اے اللہ ان انصار اور مہاجرین کی مغفرت فرما دے۔ آمین۔ پھر حضور کی خدمت میں کچھ لوگ آئے، حضور اب یہ فاقہ ناقابل برداشت ہو گیا، دیکھیے ہم نے یہ پتھر باندھے ہوئے اپنے پیٹ کے ساتھ۔ حضور نے کرتا اٹھا کر دکھایا، وہاں 2 پتھر بندھے ہوئے۔ یہ ہے سیرت النبی۔ آپ کس چیز کو سیرت النبی سمجھتے ہیں؟ بہرحال اس موضوع پر میری ایک کتاب ہے منہج انقلاب نبوی، کہ انقلاب کیسے آیا تھا۔ اگر دل میں ذرا بھی آرزو پیدا ہو گئی ہو کہ اللہ قبول کر لے مجھے بھی، مجھے قبول کر لے اس کام کے لیے، تو وہ کتاب آپ کے لیے مسٹ ہوگی، اس کا پڑھنا۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے جو بیان کیا اور یہودی کس طریقے سے دنیا میں آباد ہوئے اور ان کے ظلم و ستم کس حد تک بڑھے گی، اور عربیوں کے اوپر کس طریقے سے اللہ کا عذاب آئے گا، یہ سب چیز ہم لوگوں نے دیکھا۔ اور بہت افسوس کی بات ہے کہ ہم لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سیرت کو نہ پڑھ کے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے حدیث پہ نہ عمل کر کے آج ہمارا حال اتنا برا ہو چکا ہے کہ ہمارے آنکھوں کے سامنے ہمارے مسلمان بھائیوں کو مارا جا رہا ہے، اور پھر بھی ہمارے کان پہ جوں تک نہیں رینگ رہی ہے۔ بہت افسوس کی بات ہے، جب اتنا برا حال اس امت کا ہے تو اس کے ساتھ یہ سب چیزیں جو ہو رہی ہیں وہ تو ہونا ہی تھا۔ ہمارے ساتھ اتنا جو ظلم ہو رہا ہے وہ ہمارے اعمال کے عوض ہمیں ملنا تھا، اور جو آج ہمیں مل رہا ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ اس ویڈیو میں کس طریقے سے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے ایکسپلین کیا اس امت کے بارے میں کہ یہ امت کتنی ابھی تکلیفیں اس کو جھیلنا باقی ہے۔ اپنے اعمال، جو ہمارے اعمال ہیں، اس اعمال کے عوض ہمیں جو کچھ مل رہا ہے اس کے ہم حقدار ہیں۔ ہم نے اپنے دین کو چھوڑ دیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کو چھوڑ دیا، صحابہ کی لائف کو کبھی جاننے کی کوشش نہیں کی، کس طریقے سے اسلام یہاں تک ہم پہنچا، کتنے صحابہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کو پھیلانے کے لیے کتنے جنگیں لڑی، یہ سب چیزیں ہم لوگوں کو نہیں پتہ ہے۔ آج ہم لوگ کو کیا پتہ ہے؟ مارولز کی سیریز کے بارے میں پتہ ہے اور ہالی ووڈ موویز کے بارے میں پتہ ہے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کے بارے میں نہیں پتہ ہے۔ جب یہ امت اس طریقے سے اپنے راستے سے بھٹک جائے گی تو ہمارے ساتھ بالکل جو ظلم ہو رہا ہے اس کے ہم حقدار ہیں۔ تو ہمیں اور آپ کو سوچنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور یہ امت اپنے دین پہ قائم رہے اور انتظار کرے حضرت امام مہدی علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کا۔ اس وقت ہی اسلام انشاءاللہ اپنے عروج پہ آئے گا، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مطابق پوری دنیا میں ایسا کوئی گھر نہیں ہوگا جہاں پہ اللہ کا کلام نازل نہیں ہوگا، اور جہاں پہ اللہ کا دین غالب نہیں ہوگا انشاءاللہ عز و جل۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں یا پھر ہماری نسلوں کو وہ دین دکھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ایمان کی حالت میں رکھے، آمین۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیوز پسند آ رہا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔